आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में आज हम बात करेंगे ज़िले जगत्याल की। जगत्याल में पेश आए वाक़ये ने पुलिस के तय अवाम में गम व गुस्से की लहर पैदा कर दी है। अब इस वाक़ये की तफसील अगर हम जानने की कोशिश करेंगे तो पता चलेगा कि एक एसआई जिसका नाम अनिल बताया गया है, उसने चलती हुई बस को रोकते हुए ओवर एक्शन करने की कोशिश की और किया भी। उसने बस में सवार होकर मुस्लिम ख़वातीन के साथ बदसलूकी की, जिस पर बस में सवार मुसाफिर शदीद चिराग़पा हो गए। अब लड़की का कहना है कि एसआई ने लड़की को तमाचे रसीद कर दिए। अब इस वाक़ये की अहम वजह क्या है और किस तरह इस पुलिस ओहदेदार ने अपने ओहदे का नाजायज़ फ़ायदा उठाया, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे जासिम जाबरी की ये रिपोर्ट। क्या ये गलत और मगालता तो नहीं है कि घर से निकलने वाली हर औरत ख़ुद को गैर महफूज समझती है और उस पर उठने वाली हर निगाहें हवस आलूद होती हैं, वो चाहे घर हो या महल्ला, बाज़ार हो या स्कूल व कॉलेज, दफ्तर हों या कारखाने, ट्रेन हो या बस, कोई जगह उनके लिए महफूज नहीं है। ऐसा नहीं कि हमारा माशरा बिल्कुल ही पाक साफ़ और फ़रिश्तों का माशरा है। हमारे यहाँ खराबियाँ भी हैं और ख़वातीन को हरासा भी किया जाता है, उनके साथ ज़ियादतियाँ भी होती हैं। अब कल जो वाक़या पेश आया वो इंसानियत को शर्मसार कर देने के मुतरादिफ़ है। आप समझ गए होंगे कि इस वक्त में बस वाला वो वाक़या आपको याद दिला रहा हूँ जिसे देखने के बाद सारी दुनिया में तेलंगाना पुलिस की तज़हीक हुई है। ये वाक़या है ज़िले जगत्याल का, जहाँ एक बस में मुस्लिम लड़की अपनी वालदा के साथ अपनी सीट पर बैठी हुई थी। ताहम एक और ख़ातून बस में चढ़ती है और सीट के लिए मुस्लिम लड़की और उसकी वालदा से तकरार करती है। इस तकरार में वो बुरखे में मलबूस ख़वातीन के मज़हब को बुरा भला कहती है और उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाने की कोशिश करती है। बस में बैठे सभी मुसाफिर उसकी इस हरकत पर खामोशी इख्तियार कर लेते हैं और ताज्जुब से ये तमाशा देख रहे होते हैं कि अचानक खातून अपने मियाँ को फ़ोन करती है, आ जाओ सैयाँ पुलिस वाले, यहाँ मुसलमानों ने मुझे सीट देने से इनकार किया है। बस अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रही होती है। यहाँ से शुरू होती है एक नई कहानी। इस कहानी में हीरो पुलिस वाला है, तमाशबीनों के लिए नहीं बल्कि उसकी श्रीमती के लिए। वो फ़ोन करने के बाद बस की खिड़कियों के बाहर बार बार झांक कर देख रही है कि उसका सैयाँ आ रहा है कि नहीं। जब बस जगत्याल बस डिपो के करीब पहुंची तो जगत्याल अर्बन एसआई अनिल अपनी गाड़ी तेज़ रफ्तारी से चलाता हुआ आया और बस को ओवरटेक करते हुए उसे रोक दिया। मैं यहाँ आपको किसी फ़िल्म की स्टोरी नहीं सुना रहा हूँ, ये वाक़या हकीकी है। अवाम की खिदमत पर मामूर एक सरकारी ओहदेदार बस को रुकवा देता है और जल्दी जल्दी बस में सवार हो जाता है। जब वो बस की सीढ़ियाँ चढ़ रहा था तो उसका रुआब दीदनी था। उसकी आंखें गुस्से से लाल हो रही थीं। ऐसा लग रहा था कि वो किसी आग में जल रहा है। अब ये आग उसकी बीवी की मोहब्बत वाली भी हो सकती है। धड़ाधड़ बस की सीढ़ियों पर चढ़ता हुआ ये एसआई अनिल काफ़ी बदहमी की हालत में मुस्लिम ख़वातीन तक पहुंचा। आओ देखा ना ताऊ और बुरखापोश ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी करने लगा। अपनी माँ के साथ बस में सवार मुस्लिम लड़की जिसका नाम फ़राह बताया गया, वो काफ़ी सहमी हुई थी और पुलिस वाले की बदतमीज़ी से वो परेशान दिखाई दे रही थी। पुलिस वाला जो कि सिविल ड्रेस में था, उसका रवैया किसी भी शख्स के लिए नागवार था। बस में सवार मुसाफिर भी काफ़ी बरहम थे कि अचानक गुस्से में बिफरे इस पुलिस ऑफिसर ने लड़की पर तमाचे रसीद कर दिए। जब लड़की अपने फ़ोन पर ये तमाम मनाजिर रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रही थी तो उसे और गुस्सा आ गया। उसने कहना शुरू कर दिया कि मैं इलाके का एसआई हूँ, मेरी बीवी के साथ तुम लोग झगड़ा करोगी, अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ। इतना कहने के बाद वो लड़की पर बरस पड़ा। यहाँ होना तो ये चाहिए था कि वो पुलिस वालों की तरह दूर अंदेशी से काम लेता,
اور اپنی بیوی سے پہلے بات کرتا اور سیٹ کے لیے ہونے والی خواتین کی لڑائی کو پہلے سمجھتا۔ ایک ذمہ دار عہدے پر فائز ہونے والے اس شخص کو پہلے اپنی بیوی کو سمجھانے کی ضرورت تھی اور ساتھ ہی مسلم خواتین کو بھی سمجھا دیتا کہ سیٹ جیسی معمولی بات پر جھگڑا کرنا غلط بات ہے۔ لیکن اپنی بیوی کے فون کرتے ہی ایک کم خون پولیس والے کی طرح آپے سے باہر ہو کر بس کو رکوا دینا اور ساتھ ہی اوور ایکشن میں آ جانا ایک پولیس والے کا کام نہیں ہو سکتا۔ ایسا کرنے والے کو حیدرآبادی افراد جورو کا غلام کہتے ہیں۔ تاہم اس واقعے کے منظر عام پر آ جانے کے بعد علاقے میں ہلکی کشیدگی دیکھی گئی۔ مسلمانوں نے احتجاجی دھرنا منظم کرتے ہوئے اس واقعے کی شدید مذمت کی اور حکومت سے مطالبہ کیا کہ ایس آئی کو فوری اثر کے ساتھ معطل کر دیا جائے۔ ایسے میں ریاستی وزیر داخلہ جو اکثر افتتاحی تقاریب میں دیکھے جاتے ہیں اور تلنگانہ کے پولیس عہدیداروں کو ہمیشہ فرض شناس کہتے نہیں تھکتے، اس واقعے کی مذمت کرنے میں ناکام رہے۔ تو وہیں ریاست کے چند تیلگو اخبارات ایسے بھی ہیں جو 2 دنوں سے مدھیہ پردیش پولیس کی کارروائیوں کو بڑھا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں، لیکن جگتیال میں پیش آنے والے اس واقعے پر کچھ لکھنے کی زحمت بھی گوارا نہ کی۔ پولیس کا مسلمانوں کے ساتھ ماندانہ رویہ قابل افسوس ہے۔ BRS سرکار کہتی ہے کہ ہم نے پولیس کو عوام دوست بنایا ہے۔ اب اسی عوام دوست پولیس کا معصوم خواتین پر کیے جانے والے ظلم کو پھر کیا کہا جائے؟ جو اپنی بیوی کی بات سن کر برہم ہو گیا، وہ بھی ایسی بیوی جو مذہبی جذبات کو بھڑکاتی ہے۔ اسے یہ جان لینے کی ضرورت ہے کہ اس کا شوہر جو درندہ بن کر خواتین کی بے عزتی کر رہا ہے، تو یہ ان کی عظمت سے بالکل ناآشنا ہے کہ یہی عورت آغاز زندگی سے انسان کو تہذیب و شرافت کا سبق سکھاتی ہے، سفر حیات کو سکون بخشتی ہے۔ یہی عورت ہے جو انسانی وجود کے لیے رشک ساماں اور راحت و سلامتی کی علامت ہے، جس کے بطن سے انسان کے وجود حیات پر فیض عطا ہوا، جس کے ہاتھوں میں زندگی انگڑائی لیتی ہے۔ یہی عورت ہے کہ جس کی آغوش مرد کا پہلا وطن ہے، لیکن افسوس نسوانیت اور انسانیت کی حقیقت سے غافل اس خاتون نے اپنے سامنے اپنے ساتھ سفر کرنے والی دوسری خواتین کو رسوا کیا، اپنے شوہر کے پولیس میں ہونے کا غلط فائدہ اٹھایا۔ اس کی اس حرکت پر پولیس والے کے ساتھ اس کی بیوی کو بھی گرفتار کرنے کی اشد ضرورت ہے تاکہ مستقبل میں ایسے امکانی واقعات کو روکا جا سکے۔ انل، جس نے اپنے عہدے کا بیجا استعمال کرتے ہوئے لڑکی کے ساتھ بدسلوکی اور نازیبا سلوک کیا، وہ سخت سزا کا مستحق ہے، تاکہ آئندہ کوئی پولیس والا اس طرح کی حرکت کرنے سے پہلے 1000 مرتبہ سوچے۔ اب یہاں بات صرف مسلم لڑکی کی نہیں بلکہ ان تمام لڑکیوں اور خواتین کی ہے جو پولیس والوں کے ظلم کا شکار ہوئی ہیں، ہوتی ہیں۔ ایک مرد پولیس والا خاتون پر ہاتھ نہیں اٹھا سکتا، اسے اپنے حدوں کو جان لینے کی ضرورت ہے، اور پولیس عہدیداروں کو چاہیے کہ وہ اپنی حد سے تجاوز نہ کریں۔ یہ تبھی ممکن ہے جب ایس اے انل کو سخت سزا دی جائے۔ خواتین نے اس واقعے کے بعد پولیس سے رجوع ہوتے ہوئے انل کے خلاف شکایت درج کروائی، تاہم مجلس اتحاد المسلمین کے رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے اس واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے ضلع ایس پی سے بات کی اور کہا کہ ایس آئی انل کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ اب یہاں دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا پولیس کے اعلیٰ عہدیدار انل کے ساتھ اس کی بیوی کو بھی گرفتار کرتے ہیں یا نہیں۔